अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद ज़फ़र है। वक्त की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वक्त कभी रुकता नहीं है। वक्त कभी एक जैसा नहीं रहता। वक्त अच्छा हो या वक्त बुरा हो, वक्त हमेशा गुजर जाता है। ये काफ़ी मशहूर वाक़या है, आपने भी ज़िंदगी में सुना होगा। एक बादशाह ने अपने वज़ीर से कहा कि मुझे एक ऐसा फ़िक्रा लिख के दो कि जिसको अगर मैं खुशी की हालत में पढूँ तो मैं गमगीन हो जाऊँ, और अगर मैं गमी की हालत में उसको पढूँ तो मैं खुश हो जाऊँ। तो उसने आगे से लिख के दिया कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। मतलब अगर आज वक्त अच्छा है तो गारंटी नहीं कि कल ये अच्छा वक्त इसी तरह रहे, और अगर आज आप पे बुरा वक्त है तो इसका भी कोई ज़रूरी नहीं कि ये वक्त हमेशा इसी तरह चलता रहेगा। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने बेशुमार जगह के ऊपर ये बताया है। सूरह अलम नशरह के अंदर है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। इसके अलावा और बहुत सी जगहों के ऊपर इसी चीज़ को, ये जो कॉन्सेप्ट है, इसी के बारे में बार बार बताया गया है कि वक्त बेसिकली जो है वो ना किसी के बस के अंदर है, ना उसको कंट्रोल कर सकता है। वक्त की सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि वक्त हमेशा चेंज होता रहता है। जब तक हम जिंदा हैं, ये अल्लाह ताला का सबसे बड़ा मौजज़ा है। और अगर आज हमारे साथ कोई मिसहैप हो गया तो उस चीज़ में स्टक होने की बजाय हमें उस चीज़ से ख़ुद को बाहर निकालना चाहिए, और अपने आप को ये दिलासा देना चाहिए कि अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर करेगी आगे। अगर आज हमारे साथ ये बुरा इंसिडेंट हो गया है तो इसके बदले अल्लाह ताला हमारे लिए किसी और काम में आसानी पैदा कर देगा, और आने वाले वक्त में हमारे लिए अच्छी जो मज़ीद अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो क्रिएट होंगी। एक कॉज़ एंड इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप है जो हम इंसान जो हैं हमारी, चूँकि एक हमारा इल्म महदूद है, अल्लाह ताला की ज़ात है जो गैब का इल्म और पूरी कायनात का, इतनी बड़ी कायनात को जो चला रहा है, इसके निज़ाम को चला रहा है। कॉज़ एंड इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप जो है कि हर चीज़ के पीछे कुछ चीज़ें होती हैं, हमें समझ नहीं आती। फॉर द टाइम बिंग हमारे साथ कोई बुरा वाक़या पेश आ गया, या हमने किसी काम के लिए बहुत मेहनत की लेकिन उसका डिज़ायर्ड रिज़ल्ट्स जो थे वो हमारी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नहीं आए, तो हम उस पे मायूस होके मुरझा के बैठ जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। लेकिन हमें, क्योंकि हमें हमारी अक्ल जो है वो उतनी मैच्योर नहीं है, हमें वो चीज़ें समझ नहीं आती कि इस कॉज़ एंड इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप जो पूरी दुनिया के अंदर निज़ाम के अंदर चल रहा है वो क्या है बेसिकली। इसको समझने के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि सूरह कहफ़ के आप उसका तर्जुमा अगर पढ़ें तो उसमें हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है, अगर आप उसकी डेप्थ में जाके उसको स्टडी करें, उसकी तफ़सीर को पढ़ें, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि दुनिया में बहुत से बज़ाहिर ऐसे काम जो हमें बुरे लगते हैं, हम समझते हैं कि ये क्यों हो रहा है इस तरह, उसके पीछे एक कॉज़ एंड इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप होता है जो हमारी समझ से बाहर होता है। टाइम गुज़रने के साथ-साथ हमें वो चीज़ें आहिस्ता-आहिस्ता कुदरत की तरफ से अनफ़ोल्ड होती नज़र आती हैं, और हमें समझ आती है कि अच्छा वो फ़लाँ टाइम में जो मेरे साथ ये हुआ था, वो तब तो मुझे बुरा लग रहा था लेकिन उसका लॉन्गर रन के अंदर मुझे ये फ़ायदा हुआ। इसलिए अगर आप मुसीबत के अंदर हैं, अगर आप परेशानी के अंदर हैं, तो उससे कोप अप करने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप एक्सेप्टेंस के फ़ेज़ में आएँ। आप हर चीज़ को एक्सेप्ट करना सीखें। अल्लाह ताला की तरफ से जो भी आपको परेशानी आती है, कुदरत की तरफ से या खुशी आती है, या जैसा भी आपको कोई सर्कमस्टांसेस ऐसे फेस करने पड़ते हैं, उसमें अपने आप को इस चीज़ पे राज़ी करें कि मैंने अल्लाह की रज़ा के ऊपर राज़ी रहना है। इसे एक्सेप्टेंस कहते हैं कि जो आपकी तरफ कुदरत की तरफ से आ रहा है, आप उसे एक्सेप्ट करें, बगैर किसी गिला किए, बगैर किसी शिकायत के। मैं एक और यहाँ पे एक आपको चीज़ बताता चलूँ कि सब्र और बर्दाश्त, ये 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो वादा किया है मुसलमानों के साथ, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। और ये कुरान मजीद में बेशुमार जगह के ऊपर ये आयत जो है, ये आपको सुनने को मिलेगी, पढ़ने को मिलेगी कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला ने जो वादा किया है वो सब्र का है। हम लोग अनफॉर्चुनेटली जो बर्दाश्त, जो एक चीज़ होता है किसी चीज़ को बर्दाश्त करना, मिसाल के तौर पे एक चीज़, कोई मेरे साथ वाक़या पेश आया और मुझे वो अच्छा नहीं लग रहा, मेरा दिल नहीं कर रहा उसको एक्सेप्ट करने का, या मैं अंदर से कुढ़ रहा हूँ और बड़ी तकलीफ़ के अंदर हूँ और मेरा बस नहीं चल रहा, क्योंकि वो मेरे बस में नहीं है वो काम, इस वजह से मुझे मजबूरी के अंदर उस चीज़ को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो इसको बेसिकली बर्दाश्त कहेंगे, ये सब्र नहीं है। सब्र का मतलब ये है कि आपके साथ कोई कोई बुरा इंसिडेंट हो गया, आपके साथ कोई मिसहैप हो गया, खुदा ना खास्ता आपका कोई रिलेशनशिप में ब्रेकअप हो गया, कोई किसी करीबी अज़ीज़ की डेथ हो गई, या कोई एक्सीडेंट हो गया, उसमें कोई बड़ा लॉस हो गया, तो आप उस पे बगैर शिकवा किए उसको अल्लाह की रज़ा समझें, और अपने ज़ुबान से कोई गिला शिकवा इस तरह का ना निकालें कि वाई मी, कि मैं ही क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। ये चीज़ आपको जो है वो सब्र से
نکال کے برداشت کی طرف لے جائے گی، کیونکہ الٹیمیٹلی آپ کو اس چیز کے ساتھ رہنا تو ہے، اس کو ایکسیپٹ تو کرنا ہے، لیکن اگر آپ ہنسی خوشی اور اللہ کی رضا سمجھ کے اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے تو یہ صبر ہے بیسیکلی. لیکن اگر آپ اس کے اوپر گلا کریں گے، شکوہ کریں گے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ، تو پھر وہ برداشت کے لیے چلا جائے گا، اور برداشت کا اجر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جس اجر کا وعدہ کیا ہے وہ صبر ہے. اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی ہمارے ذمے 3 کام لگائے ہیں انسان کے، اور اس کے بعد جو ڈیزائرڈ رزلٹس ہیں وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں، وہ نتیجہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. جو 3 کام اس نے ہمارے ذمہ لگائے ہیں ان میں سے نمبر 1 جو ہے وہ ہے نیت، نیک نیتی. دوسرے نمبر پہ ہے کوشش، اور تیسرے نمبر پہ ہے ڈائریکشن. اب کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اگر آپ کی اس کام کے لیے اچھی نیت کے ساتھ آپ اس کو شروع کرتے ہیں، آپ کی نیت نیک ہے، تو وہ بظاہر کام جو ہے وہ اگر دیکھنے میں اچھا نہیں بھی لگ رہا، لیکن اس کے پیچھے اگر آپ کی نیت صاف ہے تو وہ کام کا جو رزلٹ جو ہے وہ اس کا آؤٹ کم اچھا نکلے گا ہمیشہ. دوسرے نمبر پہ ہے کوشش. کوشش کا اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر چھوڑا ہے کہ آپ کس حد تک ہارڈ ورک کرتے ہیں، کس حد تک محنت کرتے ہیں، اور کوشش کے ساتھ آپ چیزوں کو ڈائریکشن کے اندر لے کے جاتے ہیں. تیسرے نمبر پہ جو ہے کہ آپ اپنے جو سینئرز ہیں، مینٹورز ہیں، ان سے مشورہ کرتے ہیں، اپنے گھر میں اپنے بڑوں سے، اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنے ٹیچر کے ساتھ، کہ آیا یہ کام کو کس طریقے سے مجھے کرنا ہے. تو یہ 3 چیزیں ہیں، نیت، کوشش اور ڈائریکشن. اگر یہ تینوں چیزیں آپ نے اپنے طور پہ اس میں 100% اپنا دیا ہے، اپنے انپٹ اپنی ڈالی ہے، اس کے بعد اب جو رزلٹ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ذات پہ چھوڑ دیں، کیونکہ رزلٹ انسان کے بس میں نہیں ہے. اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. اس کے بعد جو نتیجہ نکلتا ہے آپ اس کو ایکسیپٹ کریں. اگر آپ نے فل محنت کی، آپ کی نیت بھی صاف تھی، لیکن ڈیزائرڈ آؤٹ کم نہیں آیا، تو اس میں اللہ کی رضا سمجھیں، اور یہ امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگر اس وقت میرے ساتھ میرا جو میں چاہتا تھا مجھے نہیں ملا، تو اس کے بدلے اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے کہیں نہ کہیں اور کمپنسیٹ کر دے گی. وہ میری محنت کو، میری نیت کو کبھی رائے گا نہیں جانے دے گا. تو اگر فار دا ٹائم بینگ آپ کو وہ ڈیزائرڈ جو آؤٹ کم آپ چاہ رہے تھے وہ آپ کو نہیں مل سکا، تو آپ اس کو لانگر رن کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ چھوڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے آپ کو وہ کمپنسیٹ کر کے، شاید اس سے ڈبل یا 3 گنا بڑھا کے آپ کو اس کا جو ریٹرن ہے وہ دے دے گا کسی اور شکل کے اندر. سب سے بڑی جو چیز ہے، یہ بات یاد رکھیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں تب تک کچھ نہیں ختم ہوا. آپ آج کسی چیز کو اچیو نہیں کر سکے، وہ چیز دوبارہ آپ کے پاس آ جائے گی. زندگی سے بڑی نعمت دنیا میں کوئی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جان ہے تو جہان ہے، ایک بڑا مشہور محاورہ ہے، اور یہ سچ ہے کہ جب تک آپ زندہ ہیں آپ کا بڑے سے بڑا لاس پورا ہو سکتا ہے، بڑی سے بڑا نقصان آپ کے ساتھ جو ہو گیا ہے، کسی نے آپ کے ساتھ برا کر دیا ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے آپ اس کو ریکور کر لیں گے. لیکن خدا نہ خواستہ اس حد تک مایوس ہو جانا کہ اپنی جان لے لینا، خودکشی تک چلے جانا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نا امیدی اور مایوسی میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ آپ کا اللہ کی ذات کے اوپر بالکل یقین نہیں ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ جو کام ابھی میں نہیں ہو سکا اس کے بعد دنیا ختم ہے، اور میری زندگی میں بس قسمت میں فیلئر ہی فیلئر لکھا ہوا ہے. اس سوچ کو، اس تھنکنگ کو، مینٹیلٹی کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. مجھے آئی نو کہ یہ چیز جو ہے آسان نہیں ہے کہنے کی حد تک، بہت آپ ایزیلی کہہ دیتے ہیں کہ ایکسیپٹنس اور صبر یہ 2 چیزیں ہیں جو مشکل ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر اجر رکھا ہے. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم ہم اپنے پرسنالٹی کے اوپر کام کر کے، ہم سیلف ایکچولائزیشن پہ کام کر کے، ہم اس چیز کو ہیں جو اس میں امپروومنٹ لا سکتے ہیں. اپنے تعلق کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط رکھیں، اپنے ایمان کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر اس کو مضبوط کریں، تو انشاءاللہ آپ خود فیل کریں گے کہ جب آپ کا ایمان اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر جو ہے وہ مضبوط ہو جاتا ہے، تو پھر یہ دنیا کے اندر جو پریشانیاں، چھوٹی موٹی مصیبتیں آتی بھی ہیں، تو آپ اس کو صبر کے ساتھ جو ہے، بغیر اپنی زبان سے کوئی شکوہ یا گلہ کیے، صبر کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ اس چیزوں کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. اور ایکسیپٹنس سے بڑی دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے. امید کرتا ہوں آپ کو میری باتیں پسند آئی ہوں گی. میری باتیں سننے کا شکریہ. اللہ حافظ.